Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. आपको याद होगा जो हमारा प्रीवियस लेक्चर था, हमने डिस्कस किया था नेशनल पार्टीज़. मैंने आपको बता दिया था कि नेशनल पार्टीज़ का दर्जा किस पार्टी को मिल जाता है या किस पार्टी को कैसे रजिस्ट्रेशन मिल जाती है. मैंने आपको बोला था कि अगर एक पार्टी किसी स्टेट असेंबली इलेक्शन में लड़ना चाहती है और पार्टी का दर्जा उसको हासिल हो, उसके लिए उसको टोटल जो वोट्स कास्ट हुए हैं, पॉल हुए हैं, उसका 6% पॉल जो हुए हैं, वोट जो पॉल हुए उसका 6% और मिनिमम 2 सीट्स उसको जीतनी पड़ती है. और इसी तरह से अगर नेशनल लेवल पे वो पार्टिसिपेट करें तो नेशनल लेवल पे उसको क्या करना है, नेशनल लेवल पे उसको करना है कि उसको कम से कम पार्लियामेंट इलेक्शन के लिए 6% जो टोटल वोट्स उसके 6% उसको वोट्स मिलने चाहिए. और उसको कम से कम 4 स्टेट्स में इलेक्शन लड़ना है और कम से कम जो 4 सीटें हैं वो जीतनी है पार्लियामेंट के लिए, तो उसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिल जाता है. आज हम कुछ पार्टीज़ का डिस्कस करेंगे जो नेशनल लेवल पे काम कर रही है, जो नेशनल पार्टीज़ है, तो उनका हम डिस्कस, जिसको नेशनल सिंबल मिल गया है. तो पहला जो है ऑल इंडियन तृणमूल कांग्रेस. तो ऑल इंडियन तृणमूल कांग्रेस जो पार्टी है, ये पार्टी लॉन्च कब हुई थी? जनवरी 1, 1988. किसकी लीडरशिप में? ममता बनर्जी की लीडरशिप में ये बनी थी. तो ये नेशनल पार्टी कब रिकग्नाइज हो गई? 1916. द पार्टी का सिंबल क्या है? इस पार्टी का सिंबल क्या है? इसका सिंबल है फ्लावर्स एंड ग्रास. अब आप याद रखें कि ये नेशनल इंडियन ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, ये अगर आपको याद होगा कि ये पार्टी इस वक्त कहाँ पे हुकूमत कर रही है. इट्स इन वेस्ट बंगाल एंड इट वाज लॉन्च्ड इन 1st January 1998 under the leadership of Mamata Banerjee. Mamata Banerjee is now at present, she is Chief Minister of Bengal, West Bengal. तो नेशनल पार्टी का दर्जा कब मिल गया इनको? 2016 में. तो इस पार्टी का सिंबल क्या है? इस पार्टी का सिंबल है फ्लावर एंड ग्रास. फूल है और ग्रास है उसमें. अच्छा, इसका मंशूर क्या है? दे आर कमिटेड टू सेक्युलरिज्म एंड फेडरलिज्म. सेक्युलरिज्म मीन्स when all the religions are treated at the same and there is no disparity on the basis of religion or another basis. And federalism मैंने आपको बता दिया. federalism means when power is shared from high to low. That means from parliament to assemblies and assembly to local government to federal system वो चाहते हैं. अच्छा, ये कब से पावर में है? दे आर इन पावर इन वेस्ट बंगाल सिंस 2011 से ये पावर में है. वहाँ पे ये हुकूमत कर रहे हैं. तो और इसकी प्रेजेंस कहाँ पे है? दे आर आल्सो प्रेजेंट इन अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर एंड त्रिपुरा. तो इन्होंने क्या किया था? इन्होंने जो इलेक्शंस हुए थे, जनरल इलेक्शंस 2014 में, इसमें से इन्होंने कितना लिया था? 3.84% ऑफ वोट्स and won 34 seats, making it the 4th largest party in the Lok Sabha. तो तभी इनको किसका? नेशनल पार्टी का दर्जा मिला था, क्योंकि इन्होंने 34 सीटें इन्होंने जीती थी. और ये पार्लियामेंट में क्या 4th लार्जेस्ट पार्टी लोकसभा के लिए बनी थी. तो अब आपको क्लियर होगा इंडियन तृणमूल कांग्रेस जो पार्टी है वो कहाँ की है, कैसे बनी, कौन किसने उसकी बुनियाद डाली. तो नेक्स्ट जो हमारा है दैट इज बहुजन समाज पार्टी. बहुजन समाज पार्टी, BSP.
تو یہ بہوجن سماج پارٹی جو ہے یہ کب بنی تھی؟ فارمڈ ان 1984 انڈر دا لیڈرشپ آف کانشی رام. تو یہ کانشی رام لیڈر تھا جس نے اس کی ایک پارٹی کی بنیاد ڈالی جس کو کیا بولتے بہوجن سماج پارٹی. سیکس ٹو ریپرزینٹ دا سیکور پاور فار دا بہوجن سماج وچ انکلوڈس دلتس، آدیواسیز، او بی سیز اینڈ ریلیجن مائنورٹیز. تو انہوں نے کس کی بات کی؟ جو دلتس ہے، آدیواسیز ہے، ادر بیکورڈ کلاسز ہے، اور جو ریلیجن مائنورٹیز ہیں ان کے بارے میں وہ بات کریں گے. تو ان کو جو انسپائریشن کہاں سے ملی ہے؟ کچھ تھے ان کے گروز، ساہو مہاراج تھے، مہاتما پھولے تھے. تو ان سے بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر، ان سے ان کو یہ انسپائریشن ملی. تب جا کے انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یہ اپنی پارٹی بنائی. اور اس میں کیا کیا رکھا انہوں نے کہ جو بھی پچھڑے طبقے ہیں، پچھڑے جیسے دلت سے، آدیواسی سے، او بی سی سے، اور جو باقی مذاہب کے لوگ ہیں جو مائنارٹیز میں آتے ہیں، ان کے ساتھ وہ بید باؤ، ان کے ساتھ بید باؤ نہ ہو، ان کے لیے وہ لڑے. تو یہ کہاں پہ ہے؟ یہ اتر پردیش میں ان کی بیس ہے. آپ نے نام سنا ہوگا مایاوتی. تو وہ شی از دا ایٹ دس ٹائم شی از دا مین لیڈر آف دیٹ بہوجن سماج پارٹی، بی ایس پی کی لیڈر ہے اس وقت. تو پریزنس کہاں پہ ہے؟ پریزنس اور باقی اسٹیٹس میں بھی ہے، لائک مدھیہ پردیش ہے، چھتیس گڑھ، اتراکھنڈ، دہلی، پنجاب. تو اس میں کیا ہے، اس نے حکومت بھی بنائی ہے. کہاں پہ؟ اتر پردیش میں. میں نے آپ کو بولا کہ جب آج جو سی ایم ہے، اس سے پہلے آپ یو پی کے سی ایم تھے اکھلیش یادو، جو اس سے پہلے تھے ایٹ دیٹ ٹائم یہ بہوجن سماج وادی پارٹی واز دا رولنگ پارٹی دی. اتر پردیش میں بھی ہے. اچھا، یہ ان کا بہت سارے پارٹی کو انہوں نے سپورٹ بھی کیا ہے. لوک سبھا الیکشن جب 2014 میں ہوا تھا تو 4% ووٹس اس کو ملے. تو لیکن ان کو کوئی سیٹ نہیں ملی تھی. کس کے لیے؟ 2014 میں ان کو کوئی سیٹ نہیں ملی تھی، کیونکہ زیادہ تر اس وقت سیٹیں کن کو ملی تھی؟ بی جے پی کو. تو اب جو نیکسٹ ہمارا جو ہوگا دیٹ ول بی بھارتیہ جنتا پارٹی. یہ کب ہوئی تھی اسٹارٹ، یہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.